नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। वज़ाइफ ट्यूब के प्यारे सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह के फज़ल व करम से खैरियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको सेहत, सलामती, आफ़ियत, प्यार व मोहब्बत वाली और पाकीज़ा लाइफ और ज़िंदगी अता फ़रमाए, आमीन। प्यारे सामीन व नाज़रीन, बहुत सारे हमारे दोस्त, अहबाब, भाई, ऐसे ही हमारी बहनें, हमारी माएँ, हमारी बेटियाँ कसरत से जो है ना मुझे व्हाट्सएप पर भी, वीडियोज़ के कमेंट सेक्शन में भी और मैसेज करती रहती हैं, लिखते रहते हैं कि घर में लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा है, रिज़्क़ की बहुत तंगी है, माली मुश्किलात हैं, औलाद नहीं मेरी बेटी की, औलाद तो है लेकिन औलाद नरीना नहीं, हमारा काम कारोबार ख़त्म हो चुका है, मेरे भाई मेरे वालिदैन की बात नहीं सुनते, हमारी औलादें नाफरमान हो चुकी हैं, मियाँ बीवी की लड़ाई है, सास बहू की लड़ाई है, औलादें अपनी माँ और बाप से जो है ना लड़ती हैं, नौकर अपने मालिकों से और मालिक अपने नौकरों से लड़ते हैं, बीमारियां हैं, मुश्किलात हैं, परेशानियां हैं, उसके लिए ना अमल, वजीफ़ा, कोई दुआ, कोई तरीका। प्यारे सामीन व नाज़रीन, मैं ना आपको सिर्फ दो चीज़ें बताता हूँ। सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल की सारी सीरत तय्यबा, सारी ज़िंदगी के एक एक वर्क आप पढ़ लेना, मिन अव्वलिही इला आखिरी, ए टू जेड। सहाबा कराम की तारीख़, उनके वाक़यात, उनके जंगी वाक़यात, उनके मामलात और सीरत सहाबा तमाम ए टू जेड आप पढ़ें। ताबीन, तबा ताबीन, अइमा अरबा, अवलिया, उलमा, सुलहा, जितने बड़े लोग गुज़रे हैं ना, इन सब की तारीख़ को आप पढ़ें, इनकी ज़िंदगियों को पढ़ें, दो चीज़ें मिलेंगी। और ये जो दो चीज़ें इन्होंने कहाँ से ली? तबा ताबीन ने, इन अवलिया ने, कुतुब ने, अइमा ने तबा ताबीन से ली, तबा ताबीन ने ताबीन से ली, ताबीन ने सहाबा से ली, सहाबा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखा, उनके साथ रहे। अल्लाह के रसूल पर जब भी कोई मुश्किल आती थी, जब भी कोई मुश्किल आती थी या कोई खुशी घड़ी होती थी, ग़ज़वा बदर को देखें, अल्लाह के नबी आपको ना सजदे की हालत में नज़र आएंगे, या अल्लाह के हुजूर दुआ मांगते हुए अल्लाह के महबूब के हाथ उठे हुए नज़र आएंगे। ग़ज़वा खंदक, जितनी भी ग़ज़वात देखें, जितनी मुश्किलात देखें, हत्ता के सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन फरमाते हैं, मदीने में अगर ज़ोर से आंधी और तूफ़ान चलता था ना, अल्लाह के महबूब मस्जिद नबी में होते थे, सहाबा कराम मस्जिद नबी में होते थे, या सजदे में, या अल्लाह के हुजूर हाथ उठाए हुए नज़र आते थे। ये दो काम हैं। दीनी इस्लाम के बाद सबसे बड़ा अमल, सबसे बड़ा वजीफ़ा, सबसे बड़ा नेक अमल और अल्लाह तबारक व तआला से
ہر بات کو منوانا، ہر نعمت کو لینا، واللہ العظیم اگر کوئی عمل ہے نا وہ نماز. نماز کے اہتمام کریں. اور رزق کی جو 16 کی ہے نا، اور رزق کی جو 16 بڑی بڑی کنجیاں ہیں ان میں سب سے بڑی مضبوط کنجی بھی نماز ہے. اور نمازوں کے ساتھ صلاۃ حاجت پڑھ کر دعا کریں. دوسری چیز دعا، اللہ سے دعا مانگیں. راز اور نیاز کا تعلق قائم کریں. دعا یہ نہیں ہے کہ آپ نفل پڑھیں گے پھر دعا مانگیں گے، تلاوت کریں گے پھر دعا پڑھیں گے، وظیفہ پڑھیں گے پھر دعا نہیں. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے نا، مسجد میں گئے 2 منٹ رہ گئے جماعت کو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنا شروع کر دیں. راز اور نیاز کا تعلق قائم کریں. الدعاء هو العبادہ، دعا خود نہ ایک مستقل عبادت ہے. اللہ کا قانون اور ہے، دنیا کا قانون اور ہے. اللہ سے جو مانگتا ہے اللہ خوش ہوتے ہیں اور عطا فرماتے ہیں، اور جو نہیں مانگتا اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے. بچے کو ماں اس وقت فیڈ کرتی ہے اور دودھ دیتی ہے جب بچہ روتا ہے اور چیختا ہے. ماں سمجھ جاتی ہے کہ بچہ بھوکا ہے، فوراً دودھ بناتی ہے اور دیتی ہے، یا چھاتی سے لگا کر دودھ پلاتی ہے. اللہ سے مانگیں. اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں نا، آپ نماز کے اہتمام کریں 100%، اور اللہ سے مانگیں. آپ کوٹھی مانگیں آپ کو کوٹھی ملے گی، آپ گاڑی مانگیں آپ کو گاڑی ملے گی، آپ مال و دولت مانگیں گے مال و دولت ملے گی. ہر چیز اپنا نا سامنے ایک ٹارگٹ رکھ کر، اور بڑا سے بڑا ٹارگٹ، بڑی سے بڑی گاڑی، مہنگی سے مہنگی گاڑی رکھ کر جو ہے نا سامنے تصور میں، اور 100% نماز کا نوافل کو اور اللہ سے مانگنا شروع کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ نا سال سے پہلے نا اس کے اسباب پیدا فرما دیں گے. یہ کام شروع کریں. سب سے بڑا عمل اور وظیفہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.